से सुनो, मिशकात शरीफ जिल्द अव्वल बाबुल इस्तिगफार व तौबा सफा नंबर 206 की हदीस सुनो। अन अबी सईद अल खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्न शैतान क़ाल बिइज़्ज़तिका या रब्बी ला अब्रहु उग़दी इबादका मा दामत अरवाहुम फी अजसादिहिम फ़क़ाल रब्बु अज़्ज़ व जल्ला व इज़्ज़ती व जलाली व इर्तिफ़ाए मकानी ला अज़ालु अग़फ़िरु लहुम मस्तग़फ़रूनी। जोर से बोल दो सुभान अल्लाह। इजाजत है? और जोर से बोलो इजाजत है। हजरत अबू सईद खुदरी कहते हैं कि जब इधर देखे, अबू सईद खुदरी कहते हैं कि नबी ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने शैतान को जन्नत से निकाला, कहां से? अच्छा ये बताओ, हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि नबी ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने शैतान को जन्नत से निकाला, कहां से निकाला? अच्छा जन्नत से क्यों निकला? अरे जोर से बोलो, जन्नत से क्यों निकला? जन्नत से इसलिए निकला, इधर देखिए, कि उसने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया। अरे बोलो, आदम अलैहिस्सलाम को शैतान बुकराती छांटने लगा, कहने लगा अना खैरुम मिन्हु व खलक़तनी मिन नारिन व खलक़तहु मिन तीन। ये अल्लाह, मैं आदम से बेहतर हूं, तूने मुझे आग से पैदा किया, आदम को सियाह मिट्टी से बनाया, मैं उससे बेहतर हूं, मैं आदम को सजदा नहीं कर सकता। तो रब ने क्या कहा, इधर देखिए, फखरुज मिनहा फइन्नका रजीम। ऐ मर्दूद शैतान, तू जन्नत से निकल जा। जो मेरे आदम का नहीं वो मेरा नहीं, जो मेरे खलीफा का नहीं वो मेरा नहीं। अल्लाह ने इबलीस के करोड़ों सजदे को, बोलो, अल्लाह ने इबलीस के करोड़ों सजदे को, बोलो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके करोड़ों सजदे पर अपने गजब का, जोर से बोलो, अपने गजब से रायगा फरमा दिया और अल्लाह ने इबलीस को जन्नत से निकाला। लेकिन मजे की बात सुनिए, जब इबलीस जन्नत से निकलने लगा तो अल्लाह ताला से अकड़ कर कहने लगा, क्या कहने लगा? ए अल्लाह, मैं आदम की वजह से जन्नत से निकाला जा रहा हूं, मैंने आदम को सजदा नहीं किया, वरना तुझको करोड़ों सजदे किए, जमीन का कोई ऐसा हिस्सा नहीं जहां मैंने तुझे सजदा नहीं किया। ए अल्लाह, मगर आदम को सजदा नहीं किया तो तूने जन्नत से मुझे निकाल दिया। ए अल्लाह, तेरे इज्जतो जलाल की कसम, मैं आदम के बेटों को कभी माफ नहीं करूंगा। आदम की औलाद के बदन में जब तक रूह बाकी रहेगी, मैं उसे बहकाता रहूंगा, मैं उसे गुमराह करता रहूंगा, कभी लड़ाई करवाऊंगा, कभी शराब पिलवाऊंगा, कभी बीवी को तलाक दिलवाऊंगा। ये अल्लाह, मैं आदम के बेटों को गुमराह करता रहूंगा, कभी माफ नहीं करूंगा। जब तक बदन में रूह बाकी रहेगी मैं उसे माफ नहीं करूंगा। ये किसने कहा? जोर से बोलो। शैतान ने अल्लाह से कहा। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? आप इधर देखिए, अल्लाह ताला ने फरमाया व इज्जती व जलाली व इर्तिफाए मकानी ला अज़ालु अग़फ़िरु लहुम मस्तग़फ़िरूनी। रब ने फरमाया, ऐ मर्दूद शैतान सुन ले, ऐ मर्दूद शैतान सुन ले, अगर मेरा कोई बंदा तेरे बहकावे में आ गया, गुनाह कर लिया, अगर रो रो के तौबा कर लिया, अगर रो रो के तौबा कर लिया, तो मुझे इज्जतो जलाल की कसम, मैं उसके सारे गुनाहों को माफ कर दूंगा। इधर देखिए, गुनाह आप करते हैं लेकिन शर्मिंदा रहमतें बारी होती है। इधर देखिए,
اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دروازہ ہر وقت کھلا ہے. غلطی اگر ہو جائے تو اکڑ کے مت چلو، تنہائی میں بیٹھو، 2 رکعت نفل نماز پڑھو اور اپنے رب سے رو رو کر گرا کر توبہ کرو. اے اللہ، اب تک میں شراب پیتا تھا، میں وعدہ کرتا ہوں، توبہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد سے اب میں کبھی شراب نہیں پیوں گا. اے اللہ، اب تک میں نے اپنے ماں باپ کو تکلیف پہنچائی ہے، اب میں توبہ کرتا ہوں، وعدہ کرتا ہوں مولا، اب میں اپنے ماں باپ کی خدمت گزاری میں رہوں گا، ان کی باتیں مانوں گا، ان کا خیال رکھوں گا، اپنی بیوی کا حق ادا کروں گا، بچوں کا حق ادا کروں گا. کوئی بھی گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ کر لینا چاہیے. ارے زور سے بولو. اور توبہ کرنے کا طریقہ کان پکڑ کے توبہ نہیں ہے. ادھر دیکھیے، کان پکڑ کے توبہ نہیں. توبہ کا مطلب یہ ہے تنہائی میں اللہ کی بارگاہ میں رونا، گرانا، شرمندہ ہونا، اللہ سے یہ وعدہ کرنا، اے اللہ، اب تک میں نے جو کچھ گناہ کیے سب سے میں توبہ کرتا ہوں، مجھے معاف کر دے، تو بڑا رحیم و کریم ہے، تو غفور الرحیم ہے. ایک بات سنو، اللہ تعالی کی رحمت کی کوئی انتہا نہیں ہے. رحمت باری کی کوئی انتہا، زور سے بولو، نہیں ہے. ادھر دیکھیے، آپ کیا جانتے ہیں؟ ادھر دیکھیے، آپ کا بچہ تھوڑی سی غلطی کرتا ہے، آپ اسے تماچا مارتے ہو. آپ کی بیوی منہ لگا لیتی ہے تو آپ اس کو فوراً تماچا مارتے ہو. آپ کا چھوٹا بھائی چھوٹی سی غلطی کرتا ہے تو آپ اس کو سزا دیتے ہو. لیکن اللہ کتنا بڑا رحیم و کریم ہے، اس کو لوگ گالیاں دے رہے ہیں لیکن پھر بھی وہ فوراً سزا نہیں دے رہا ہے. ادھر دیکھیے، اللہ تعالیٰ کے نام کو دنیا ظالم مٹانا چاہتی ہے، بت پرستی قائم کرنا چاہتی ہے، لیکن اللہ کتنا بڑا رحیم و کریم ہے کہ فوراً کسی کو سزا نہیں دیتا. اللہ دشمنوں کو بھی روزی دیتا ہے اور دوستوں کو بھی روزی دیتا ہے، جبکہ وہ قادر مطلق ہے. اگر وہ چاہے تو آسمان توڑ کر گرا دے، اگر وہ چاہے تو ستاروں کو توڑ کر گرا دے، اگر وہ چاہے تو زمین میں زلزلہ پیدا کر دے، اگر وہ چاہے تو بارش ایسی برسا دے کہ تمہاری بستیوں میں باڑھ آ جائے، تم پانی کے بہاؤ میں بہ جاؤ. لیکن اللہ اتنا بڑا رحیم و کریم ہے کہ اپنے بندوں کو فوراً سزا، زور سے بولو، نہیں دیتا. بندوں کو توبہ کرنے کا موقع دیتا ہے، بندوں کو سدھرنے کا موقع دیتا ہے، بندوں کو ہوش میں آنے کا موقع دیتا ہے. جب بندہ ہوش میں نہیں آتا تب اللہ اپنی رسی کو کھینچتا ہے، پھر زلزلہ پیدا کرتا ہے، پھر سائیکلون پیدا کرتا ہے، پھر باڑھ جیسی چیز کو آپ کی بستی میں بھیج کر آپ کے گھروں کو اور آپ کے مکانوں کو ویران کرتا ہے.